चुका है, इनके लिए इमरान खान क्या चीज़ है। उधर खून पी रहे हैं। कल जो एप्स्टाइन फाइल्स निकली हैं उसमें क्या कहा जा रहा है कि वही गंदे लोग नेतन्याहू, मोदी, ट्रंप, ये सब के सब ये बच्चों को ज़िबा करते थे रेप आइलैंड पे। मतलब असमत दरी करना और जनाब बिलजबा करना तो छोटी बात हो गई है। और टोटल एप्स्टीन फाइल्स में एक बंदे का नाम है कि वो वेस्टर्न वैल्यूज के लिए, इन गंदे अंग्रेजों के लिए, इन इजराइलियों के लिए, इस मोदी के लिए, इस आरएसएस के हिंदुस्तान के लिए खतरा है। वो एक आदमी, उन्होंने इमरान खान का नाम लिया उन फाइलों में और ये भी कहा है कि वो जी से यानी चीन से, प्यूटिन से यानी रूस से, तुर्की से, इन सब से ज्यादा खतरनाक, ईरान से भी ज्यादा खतरनाक इमरान खान, इसको जेल में होना चाहिए। अब आपको समझ आई कि इमरान खान जेल में क्यों बैठा है। वो आलम इस्लाम का क्यों उसको दुनिया लीडर मानती है। वो जमहूरियत का गॉड फादर क्यों है, क्योंकि उसने दुनिया में उम्मीद पैदा कर दी थी कि शायद पाकिस्तान जैसे ममालिक में, फ़लस्तीन में, अफगानिस्तान में, तमाम मुस्लिम ममालिक में अमन आएगा, तरक्की आएगी, हमारी मादनियात हम पे इस्तेमाल होंगी। और आपने देख लिया ये नालायक हुकूमत, इसने अपनी तमाम तर कुव्वतें, ये जेल पे, ये पुलिस पे, ये फौज, ये हमारी केपी में, बलूचिस्तान लुट गया, बलूचिस्तान बर्बाद हो गया। अभी तलाल चौधरी असेंबली में बता रहा था, पता नहीं कितना झूठ बोलता है, कितना सच बोलता है। ये टोटल सिर्फ 30 हमारे लोग शहीद हुए हैं। 5 के 10 पुलिस एहलकार, 5 के 10 FC वाले और बाकी सारे सिविलियंस। फौजी तो कोई शहीद ही नहीं हुआ। अगर फौज शहीद हुई है तो मेरी पाकिस्तानी फौज शहीद हुई है। अगर पुलिस का एहलकार हुआ है, मेरा पाकिस्तानी शहीद हुआ है। अगर कोई मजदूर शहीद हुआ है गवादर में, वो मेरा पाकिस्तानी शहीद है। अगर वो क्वेटा में शहीद हुआ है तो मेरा पाकिस्तानी शहीद हुआ है। इनको नालायकों को समझ ये नहीं आती। अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग का वर्कर, याद रखिए मैं वर्कर की हमेशा इज्जत करती हूँ, सियासी वर्कर की आपने इज्जत करनी होगी। हाँ, उनके लीडर चोर है, मरियम चोर है, बिलावल चोर है, लेकिन सियासी वर्कर हमेशा मुखलिस होता है। अगर वो भी शहीद होता है तो पाकिस्तानी शहीद हो रहा है। पड़चिराग में पिछले साल उन्होंने आग लगा दी थी, शिया सुन्नी तसादुम। पहली दफा ये हिस्ट्री में हुआ है कि अहले तशहीर ने बोला कि जी हमें पता है कि अहले सुन्ना नहीं करे, और अहले सुन्ना कह रहे थे हमें पता है अहले तशहीर ने नहीं किया। तो इन लोगों को सारा फोकस इमरान खान पे, मुल्क लुट गया, मुल्क बर्बाद हो गया, दहशतगर्दों ने तबाही फेर दी बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, परवाह नहीं है इनको। मैडम कल मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ से, तो मुलाकात के लिए इमरान खान से इजाज़त नहीं मिली कोई इस तरह की? किस चीज़ की मुलाकात हुई? देखिए कल जो सुहेल अफरीदी की मुलाकात हुई है, सुहेल अफरीदी पे मैं भरोसा करती हूँ। नून लीग वाले फॉर्म 47 के चौरे पे भरोसा नहीं करती। उनकी बात हमेशा ये मैंने हसूल कौम ही झूठे आप इस तरह कहते। हमें कहा सुहेल अफरीदी ने कि 4 दफा मुझसे फेडरल गवर्नमेंट ने बात की कि तिराक के बारे में, ऑपरेशन के हवाले से, जो दहशतगर्दी हो रही है उसके हवाले से, जो हम आपके कर्जदार हैं, 5,500 अरब रुपए सूबा सरहद यानी खैबर पख्तूनख्वा के कर्जदार है, उसके हवाले से आपसे बात करनी है। तो कहते हैं मैंने सिर्फ उससे मुलाकात इसलिए की और वहाँ पे जो बातें हुई उसे सारी आपकी कौम के सामने रखी। इमरान खान साहब के हवाले से अगर कोई बात हुई भी होगी तो मुझे यकीन है कि आगे से शहबाज शरीफ ने यही कहा हुआ कि जी मैं पूछ के बताऊँ। मैडम मेन क्या तो उनको जब पता ही है कि उनके हाथ में कुछ नहीं है तो फिर उनका गिला क्यों करती है कि हमें मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जाती? मुझे सवाल कुछ समझ नहीं आया, दोबारा बताएं। शहबाज हुकूमत को पीटीआई कहते ये समझते कि उनके हाथ में कुछ नहीं है। नहीं, शहबाज शरीफ से खुद था, हम नहीं समझते। जब सुहेल अफरीदी ने पहली दफा शहबाज शरीफ ने सुहेल अफरीदी को फोन किया, हमारे चीफ मिनिस्टर को, और कहा कि मुझसे मिले, तो उसने यही कहा कि सर मैं आपसे क्या बात करूंगी जब तक मेरे अपने वज़ीर आज़म से बात नहीं होती है, मेरे अपने पार्टी के लीडर से बात नहीं होती है। तो आगे से शहबाज शरीफ ने कहा कि पूछ के बताऊंगा, तो मैंने तो नहीं कहा। मैं तो कभी भी शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं मानती, लेकिन अब उसके मुंह से खुद इकरार हो गया कि मैं वज़ीर आज़म नहीं पूछ के बताऊंगा। क्या मुझे लगेगा कि तुर्की के हवाले से निज़ाम के अंदरूनी इख्तिलाफ़ात जो है वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं। कभी जो है वो सेनेटर की आपस में लड़ाई होती है, कभी पार्लिमानी सेक्रेटरीज की, मतलब हर रोजाना ही कोई ना कोई नई खबर आती है कि आज इजलास में ये हुआ, आज ये हुआ। क्या वजह है? पाकिस्तान तरीके इंसाफ जब तक आपस में मुनज़्ज़म नहीं होगी तब तक तो कोई हादसा भी नहीं काम नहीं कर पाएंगे। बेटा पीटीआई सिर्फ एक बात पे मुनज़्ज़म है, मुतहर है कि इमरान खान हमारा वाहिद लीडर है। ना -1 की टीम मानते, ना -2 की टीम मानते, ना हम इमरान खान के अलावा किसी को अपना लीडर मानते। ये बात तो क्लियर हो गई। अब रह गई बात पार्टी में लड़ने की। देखिए आप सब यंग हैं, थोड़ा सा हिस्ट्री देखिए। मैंने बात कितनी दफा की हुई कि जब भुट्टो साहब के आखिरी दिन आ गए थे, पीपल्स पार्टी में एक सन्नाटा छा गया था, सब अच्छा था। तो इसलिए ये लड़ाई इसी बात का सबूत है कि हम सब खंबे हैं। हम इमरान खान के इलेक्शन पे, इमरान खान के वोट पे, इमरान खान के नाम पे आए हैं और हम सिर्फ अपने रब्बुल आलमीन के बाद इमरान खान को जवाब देंगे। तो इसलिए जब हमें लगेगा कि पार्टी मुनज़्ज़म मुझे नहीं चाहिए, मुझे
مجھے پارٹی اس بات کو متفق چاہیے کہ خان کے لیے لڑیں گے, خان کے لیے نکلیں گے, تو اٹ ہارڈلی میٹرز کہ ایکس نے یہ کہا, وائی نے یہ بولا, زیڈ نے یہ بولا. تو اونلی تھنگ دیٹ میٹرز کہ ہم عمران خان کی زندگی کے لیے لڑیں گے. میم یہ ترکی کے حوالے سے بتائیے گا کہ رات کو ایک خبر جو ہے وہ آ رہی تھی اور شاہد حسین سید صاحب نے کہا کہ ترکی والے کہہ رہے ہیں کہ نئے بندوان کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو جو ہے وہ ترکی کے حوالے کرتے ہیں, اس پر کیا کہیں گی؟ دیکھیں جتنا مجھے پتا ہے کہ یہ سارے جو چور ہیں اکٹھے مل کے عمران خان کے پیر پڑتے دن رات کہ آپ پاکستان چھوڑ کے چلے جاؤ, جہاں جانا ہے چلے جاؤ, بس یہاں سے چلے جاؤ. اور اگر پاکستان میں رہنا ہے تو یہ دو نالائق جو ہیں, نالائق اولادیں, چور اولادیں, ان کو ایک سال آپ نے پرائم منسٹر کی سیٹ دینی, کیونکہ ان کو بھی انٹرنشپ کرنی ہے نا پرائم منسٹر. اگر شہباز نے چک مزے لے لیے پی ایم ہونے کے, ملک کو ڈبو دیا, معیشت ڈبو دی, دہشت گردی. آپ سوچیں عمران خان وزیر اعظم تھے 3.5 سال, ایک دہشت گرد ایک ڈرون اٹیک نہیں تھا. مریم, بلاول, زرداری, شہباز, نواز سارے واپس آتے ہیں, بائی ون گیٹ ون فری کے تحفے دہشت گرد بھی ان کے ساتھ واپس آ گئے, ڈرون بھی ان کے ساتھ واپس آ گئی, تباہی بھی پاکستان میں واپس آ گئی. آپ مجھے خود بتائیں اس وقت 60% پاکستانیوں میں آپ بھی آتے ہیں, میں بھی آتے ہیں. بجلی کا بل آپ دے سکتے ہیں, مہینے کا گھر کا رینٹ دے سکتے ہیں, کھانے کا بل, لوگوں کے اسکولوں کی فیسیں, لوگ تو تباہ برباد ہو گئے. تو ان لوگوں کی نالائکی اب فائنل فل سٹاپ کہتے ہیں کہ مریم بلاول کو 1 سال دے دو. ہم نے تو یہ سنا ہے, اگین غیر تصدیق شدہ بات ہے, کہ بلاول اور مریم کے پاس ان کی بلیک میل ویڈیوز ہیں اسٹیبلشمنٹ والوں کی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا اگر تم نے نکالا تو تمہاری ویڈیوز ہم نکال دیں گے. تو خان سے کہا جا رہا ہے کہ تم 2 سال مزید صبر کر لو, یا جیل میں یا جیل سے باہر, کیونکہ مریم بلاول کو ہم نے 1 سال مزے کرانے پہ. میم علیمہ خان صاحبہ نے آج ایک انکشاف کیا, انہوں نے کہا کہ ان سے جب سوال کیا گیا سینیٹر مشعل یوسفزئی کے حوالے سے اور شاہ افضل مرود صاحب کے حوالے سے, تو انہوں نے آگے سے کہا کہ یہ پلانٹڈ لوگ ہیں. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ پلانٹڈ ہے؟ بچے میں اس پہ کوئی بات نہیں کر سکتی, میں کسی پہ کوئی بات نہیں کہہ سکتی. مجھے پارٹی میں نہ کوئی عہدہ ہے کہ میں کسی کے بارے میں ایسے بات کروں, نہ میں کور کمیٹی کا حصہ ہوں, نہ پولیٹیکل کمیٹی کا. اور ایسی بات کرنے کے لیے ثبوت چاہیے ہوتے ہیں. وہ خان کی بہن ہے, ہم کی عزت کرتے ہیں, بٹ وہ غیر سیاسی خواتین ہیں, خان کی بیوی ہوگی, خان کی بہنیں ہوگی. تو ان کو اگر جذبات میں کوئی جواب کسی نے دے دیا, میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتی. لیکن میں بہرحال پی ٹی آئی کی کسی بھی ورکر پہ کبھی بھی ایسی تنقید نہیں کروں جب تک میرے پاس ٹھوس ثبوت نہیں ہے. میم پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ ہے, پارلیمانی کمیٹی ہے, کور کمیٹی ہے, کہیں بھی یہ ڈسکس نہیں ہو رہا کہ پہلے گیٹ 5 کے آگے ہم ہوتے تھے, پھر داغل علاقے پہ آئے, پھر ہم گورکھپور پہ آئے, پھر ملاقاتیں بند ہوئی ہے, پھر رسائی بند ہوئی ہے, اب ڈاکٹرز کی بھی رسائی بند ہوگی. تو کیا لایا عمل ہوگا مطلب آپ لوگوں کا؟ دیکھیے بیٹا, ہمارے پاس تو ہاتھ ہمارے آزاد ہیں, لیکن ہمارے آزاد ہاتھ عمران خان نے بند کر دیے. ورنہ آپ کا کیا خیال, اس طرح ان بدماشوں نے 9 مئی کو ہمارے ورکرز کے ساتھ کیا, خود ہی 9 مئی کی, اور ہمارے ورکرز کو جیلوں میں ان کو پیس کے رکھ دیا. جس طرح 4 اکتوبر کو ہمارے لوگوں کو مارا پیٹا, جس طرح 26 نومبر کو لوگوں نے کیا, کیوں کیا؟ عمران خان سے بدلہ لے رہے تھے نا, کہ عمران خان کو کچھ نہیں کہہ سکتے, اس کے ورکر کو پیسو. ہم اگر چاہتے, ہمارے, آپ نے کل بلوچستان میں تو اپنی آنکھوں سے دیکھا کتنا اسلحہ ہے, میرے صوبے میں اسلحہ نہیں ہے. جو تیران میں ہو رہا ہے ظلم, اس کا بدلہ ہم نہیں لے سکتے کیا؟ بٹ خان نے بولا تھا کہ پاکستان کی ایک اینٹ کو تکلیف نہ ہو, میں نہیں چاہتا کہ میرے ملک بنگلہ دیش کی سانی سے دوبارہ گزرے. ہمارے ہاتھ خان نے باندھے, وہ جس دن کہے گا کہ پہ چڑھ دوڑو, پھر آپ دیکھیے جو حال ہوگا. لیکن کیا دیکھ رہی ہے بیٹا دیکھو, مستقبل پاکستان کا آج سے 78 سال پہلے رب العالمین نے لکھا تھا, یہ ملک بنا ہے 27ویں رمضان کی شب کو مریم بلاول یا اسٹیبلشمنٹ کے لیے نہیں, یہ عام پاکستانی کے لیے بنا تھا. پاکستان کا مستقبل روشن ہے, اور عمران خان انشاءاللہ نکلے گا خیر سے زندہ, وزیر اعظم بنے گا, اور ملک کو صحیح راہ پہ لگائے گا. لیکن یہ تکلیفیں برداشت کرنی ہوں گی, کوئی پلیٹ میں کسی کو ڈیموکریسی نہیں دیتی. کتنا مزید برداشت کر لوں؟ دیکھیں یہ تو خان کے ہاتھ پہ, ان کو تو ڈیلے آفر ہو رہی ہے, نہیں لیتا نا, کہہ رہے لندن جاؤ, نہیں جاتا, کہتے UK جاؤ, US جاؤ, بنگالہ چلے جاؤ, زمان پاک نہیں جاتا نا وہ. میڈم آپ آفر کی بات کر رہی ہیں, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ